बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। NMA न्यूज़ के साथ में हूँ मुन्नज़रा। रुख करते हैं खबरों का। पाक अफगान बॉर्डर पर अफगानिस्तान की तरफ से बिला इश्ताल फायरिंग, पाक फौज का भरपूर जवाब, मुतअद्दिद अफगान फौजी हलाक, तालिबान लाशें और पोस्टें छोड़कर फरार। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अफगान फोर्सेस ने पाक अफगान बॉर्डर पर अंगूर अड्डा, बाजोड़, कुरम, दीर, चित्राल और बारामचा के मुकामात पर भी बिला इश्ताल फायरिंग की। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अफगान फोर्सेस की फायरिंग का मकसद खारिज की तश्कीलों को बॉर्डर पार करवाना भी था। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि पाक फौज की चौकस पोस्टों की जानिब से भरपूर और शदीद जवाब दिया जा रहा है। पाक फौज ने फौरी शदीद रद्द अमल देते हुए मुतअद्दिद अफगानी पोस्टों को मौसर तरीके से निशाना बनाया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान की जानिब से आर्टिलरी, टैंकों, बल्कि और भारी हथियारों का इस्तेमाल किया जा रहा है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक दाइश और खारजी ठिकानों को निशाना बनाने के लिए फ़िज़ाई वसाइल और ड्रोन्स का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि अफगान पोस्टें खारजियों को कवर फायर देने में नाकाम हो गई, खारजी तश्कीलें मुंतशिर हो गई। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान की बर्वक्त कार्रवाई से अफगानिस्तान की मुतअद्दिद बॉर्डर पोस्टें तबाह हो गई, दर्जनों अफगान फौजी और ख्वारिज हलाक हो गए और तालिबान मुतअद्दिद लाशें और पोस्टें छोड़कर फरार हो गए। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि खारजियों की मदद करने वाली और पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने वाली अफगानी पोस्टों को ही निशाना बनाया जा रहा है। पाक अफगान कशीदगी तशवीशनाक मसाइल बातचीत से हल किए जाएं। कतर, सऊदी अरब ने पाक अफगान सरहदी कशीदगी पर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए दोनों ममालिक पर जोर दिया है कि वो तनाज़ा के हल के लिए तहम्मुल और मुकालमे का रास्ता अपनाएं। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने कहा है कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सरहदी इलाकों में हालिया झड़पों और कशीदगी पर सऊदी अरब को गहरी तशवीश है। दोनों कशीदगी में इजाफे से गुरेज करें और बातचीत, हिकमत और तहम्मुल का मुज़ाहरा करें। दूसरी जानिब कतर ने भी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी पर इजहार तशवीश करते हुए दोनों ममालिक पर तहम्मुल, बातचीत और सफारतकारी से मसाइल हल करने पर जोर दिया। कतरी वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए कशीदगी में कमी नागज़ीर है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी खित्ते के अमन पर मनफी असर डाल सकती है। वाज़ेह रहे कि पाक अफगान बॉर्डर पर अफगानिस्तान की तरफ से बिला इश्ताल फायरिंग की गई, जिसका पाक फौज ने भरपूर जवाब दिया और मुतअद्दिद अफगान पोस्टों और खारजियों की तश्कीलों को भारी नुकसानात की इत्तलात है। मजहबी जमात का एहतजाज, इस्लामाबाद पिंडी के कुछ रास्ते खुल गए, मोबाइल इंटरनेट जुज़वी बहाल। एहतजाज के पेश नज़र दारुल हुकूमत इस्लामाबाद और रावलपिंडी की शाहराहों पर ताहाल कंटेनर्स खड़े हैं। आवाम की मुश्किलात को देखते हुए जुड़वा शहरों की कुछ अहम सड़कों को जुज़वी तौर पर खोल दिया गया है। रावलपिंडी में अंदरून शहर रिहायशी इलाकों को जाने वाले रास्ते ट्रैफिक के लिए खोल दिए गए हैं, जबकि मरी रोड से मलका इलाकों के गलियों से रुकावटें भी हटा दी गई हैं। इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे और 9th एवेन्यू से डबल रोड को मिलाने वाला रास्ता भी जुज़वी तौर पर ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया है। ताहम IGP रोड और रावलपिंडी इस्लामाबाद को मिलाने वाला फैजाबाद इंटरचेंज ताहाल सील है। मोटरवे पुलिस का कहना है कि M2 मोटरवे लाहौर ता इस्लामाबाद ट्रैफिक के लिए खोल दी गई है और ट्रैफिक के आमदोरफ्त मामूल के मुताबिक जारी है। ट्रैफिक पुलिस ने रास्तों के हवाले से नया प्लान जारी करते हुए बताया है कि रावलपिंडी के 43 मकामात में से 6 को मुकम्मल और 35 मकामात को जुज़वी तौर पर खोल दिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक जुड़वा शहरों में मेट्रो बस सर्विस और लोकल ट्रांसपोर्ट ताहाल बंद है, जिसके बायस रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरों का रश बढ़ गया है। वज़ीर आला KP इंतखाब, PTI ने अपने 80 अरकान को वज़ीर आला हाउस में पाबंद कर दिया। ज़राए के मुताबिक 80 से ज़्यादा PTI अरकान असम्बली को CM हाउस में ठहराया गया। 5 से 10 MPs घरों को जाते हैं और वापस आ जाते हैं। ज़राए का कहना है कि किसी भी नाखुशगवार वाक़े से बचने के लिए अरकान को CM हाउस में ठहराया गया है। ज़राए के मुताबिक MPs पर गैर ज़रूरी कॉल्स उठाने पर पाबंदी आयद है। पेशावर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास भी वज़ीर आला हाउस में हुआ। इजलास में असद कैसर, जुनैद अकबर, सलमान अकराम राजा समेत दीगर पार्टी रहनुमा शरीक हुए। इजलास में वज़ीर आला KP के इंतखाब के हवाले से लाया अमल तैयार किया गया है और गैर आईनी इक़दाम पर एहतजाज की हिकमत अमली भी तैयार की गई। नामजद वज़ीर आला सुहेल अफरीदी ने इजलास से खिताब करते हुए कहा है कि बानी PTI इमरान खान ने मुझे नामजद किया है, इनकी हिदायत को लेकर चलना है। इजलास के अरकान की तरफ से सुहेल अफरीदी की भरपूर हमायत का ऐलान किया गया।
کراچی کے موسم میں تبدیلی، صبح خشک اور رات میں خنکی ہونے لگی۔ کراچی میں موسم تبدیل ہونا شروع ہو گیا اور صبح کے وقت موسم خشک جبکہ رات میں خنکی محسوس کی جانے لگی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی میں مطلع صاف، دن بھر تیز دھوپ کے ساتھ موسم گرم اور مرطوب رہے گا، جبکہ شہر میں ہواؤں کی سمت تبدیل ہوئی ہے اور ہوائیں شمال مشرقی سمت سے چل رہی ہیں۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ کراچی میں موسم کی صورتحال تبدیل ہوئی ہے اور موسم صبح میں خشک رہتا ہے جبکہ رات میں خنکی ہوتی ہے۔ اس وقت ہوا میں نمی کا تناسب 76% ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں آج کم سے کم درجہ حرارت 24.3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا، جبکہ آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 35 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے۔ پیپلز گرین ٹرانسپورٹ منصوبے کے تحت کراچی اور حیدرآباد میں 500 الیکٹرک بسیں مرحلہ وار متعارف کروائی جائیں گی۔ یہ فلیگ شپ منصوبہ ہوگا۔ شہریوں کو آرام دہ اور کم لاگت سفری سہولیات ملیں گی۔ فضائی آلودگی میں نمایاں کمی آئے گی۔ منصوبے میں جدید بس ڈپو، چارجنگ اسٹیشنز، خودکار کرایہ وصولی اور سمارٹ مانیٹرنگ سسٹم بھی شامل ہوں گے۔ کراچی پورتا قیوم آباد ایلیویٹڈ ایکسپریس وے منصوبے کی بھی منظوری دی گئی، جو بندرگاہ سے بھاری گاڑیوں کے لیے مخصوص راستہ فراہم کرے گا۔ 16.5 کلومیٹر طویل یہ فریٹ ایکسپریس وے پورٹ کو سینٹر تاج حیدر انٹرچینج سے جوڑے گا، جس سے شہری سڑکوں پر ٹریفک کا دباؤ کم ہوگا اور بندرگاہ کی کارکردگی میں بہتری آئے گی۔ جامشور اور مٹیاری میں 41,000 ہیکٹر رقبے پر دریائی جنگلات لگانے کا منصوبہ ماحولیاتی تحفظ اور کاربن کے اخراج میں کمی کی طرف ایک بڑا قدم ہے۔ سندھ حکومت زراعت اور فوڈ پروسیسنگ کے شعبے میں بھی نجی شراکت داری کو فروغ دے رہی ہے۔ ضلع ٹھٹھہ میں ٹماٹر کلسٹر پروسیسنگ پلانٹ اور صوبے بھر میں چاول گندم میکنائزیشن منصوبے پر فیزیبلٹی اسٹڈیز، جدید زرعی ٹیکنالوجی کے استعمال پر حکومتی توجہ کا مظہر ہے۔ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ماڈل کے تحت صوبے میں ٹرانسپورٹ، توانائی، ماحولیات اور انفراسٹرکچر کے شعبوں میں متعدد اہم منصوبے شروع کیے جا رہے ہیں۔ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے منصوبے شہری سہولتوں میں بہتری، روزگار کے مواقع، سرمایہ کاری کے فروغ اور ٹیکنالوجی کے استعمال میں اضافے کا باعث بن رہے ہیں۔ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت جاری منصوبے سندھ کے عوام کے لیے ایک بہتر، خوشحال اور جدید مستقبل کی بنیاد رکھ رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت سندھ عوامی خدمت، ترقی اور خود انحصاری کے ویژن پر عمل پیرا ہے۔ کراچی میں پاکستان پیپلز پارٹی کے نوجوان رہنما راول شرجیل میمن نے صوبائی وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ سے اہم ملاقات کی، جس میں حیدرآباد کے اشاعت سے ترقی اور مختلف ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے تفصیلی گفتگو ہوئی۔ ملاقات میں عمیر شانڈیو، چیئرمین ٹاؤن حسین آباد، ٹاؤن ٹنڈو جام کے نمائندے، ٹاؤن ٹنڈو فضل کے چیئرمین نور احمد تھیبو بھی راول شرجیل کے ہمراہ شریک ہوئے۔ اس موقع پر وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ نے تمام ٹاؤن کمیٹیوں کے مسائل حل کرنے کے لیے خصوصی اقدامات کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ اجلاس میں شہری انفراسٹرکچر، صفائی ستھرائی، سڑکوں کی تعمیر و مرمت اور عوام کو بہتر بلدیاتی سہولیات فراہم کرنے کے حوالے سے اہم فیصلے کیے۔ نمیبیا نے واحد T20 میچ میں جنوبی افریقہ کو اپ سیٹ شکست دے دی۔ ونڈہوک میں تیار ہونے والے نئے اسٹیڈیم میں کھیلے گئے میچ میں میزبان نمیبیا نے تاریخ رقم کرتے ہوئے آخری گیند ہدف حاصل کر کے پر 4 وکٹ سے فتح حاصل کی۔ یہ دونوں ٹیموں کے درمیان کسی بھی فارمیٹ کا پہلا انٹرنیشنل مقابلہ تھا۔ جنوبی افریقہ نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 134 رنز بنائے تھے۔ جیسن سمتھ 31 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ ریٹائرمنٹ سے انٹرنیشنل کرکٹ میں واپسی کرنے والے کوئنٹن ڈی کوک 1 رن بنا سکے۔ نمیبیا کی جانب سے روبن ٹرمپلمین نے 3 اور ہنگو نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ نمیبیا نے 135 رنز کا ہدف 6 وکٹوں کے نقصان پر آخری گیند پر حاصل کر لیا۔ زین گرین نے اپنی سالگرہ کے دن ناقابل شکست 30 رنز بنا کر ٹیم کو کامیابی دلائی۔ کپتان گیرارڈ ایرسمتھ نے 21 رنز بنائے۔ جنوبی افریقہ کی جانب سے سائملین اور برگر نے 2 شکار کیے۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے NMA نیوز۔